अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की जो मेरी वीडियो है ये तौबा की हकीकत पर मबनी है। दरअसल तौबा है क्या? हम सब जानते हैं कि जब हमसे कोई गुनाह हो जाता है, कोई गलती हो जाती है और हम अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं तो अल्लाह ताला हमें माफ़ कर देता है। अल्लाह ताला ने कहा है कि सच्चे दिल से मुझसे माफ़ी मांगो, मैं माफ़ कर दूंगा। फिर भी तुमसे कोई गलती हो जाती है तो फिर माफ़ी मांगो, फिर माफ़ कर दूंगा। बार बार ये अमल करने के बावजूद अल्लाह ताला हमारी गलतियों को माफ़ कर देता है। लेकिन अल्लाह ताला ने ये कहा कि सच्चे दिल से माफ़ी मांगो, मैं माफ़ कर दूंगा। हम लोग शायद इस बात को गौर नहीं करते, समझते नहीं हैं कि अल्लाह ताला हमसे कह क्या रहा है। सिर्फ हमें इतना समझ में आता है कि तौबा कर लो, अल्लाह ताला कबूल करता है और माफ़ कर देता है। जितनी बार तौबा करोगे उतनी बार अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देगा। सच्चे दिल से की जाने वाली तौबा का मतलब ये है कि जिस वक्त हमसे कोई गलती हो जाए उस वक्त हमें ये एहसास हो कि हमने क्या किया है, हमें अपनी गलती पर पशेमानी हो, दुख हो, अफसोस हो, अपने किए पर हमें निदामत महसूस हो। और उसके बाद हम जब अल्लाह ताला से तौबा करें तो हमारे दिल में इस चीज़ का यकीन हो, इस चीज़ पर हम कायम रहें कि हम दोबारा ये गलती नहीं करेंगे, दोबारा हम ये गुनाह नहीं करेंगे। हमारा महज मकसद ये ना हो कि हम तौबा कर लें ताकि हम अजाब से बच जाएं और आगे जहन्नुम में न डाल ले जाएं, लेकिन हमारे दिल में सच्चाई कोई ना हो, हमारे दिल में उस गुनाह का अफसोस कोई ना हो, या वो गुनाह हमने करने के बाद उसको दोबारा करने का भी इरादा हो, या हमारे दिल में ये यकीन ना हो कि हम दोबारा ये गलती नहीं करेंगे, तो हमारी तौबा कबूल नहीं होगी। अल्लाह ताला ने कहा कि मुझसे जितनी बार माफ़ी मांगोगे मैं माफ़ कर दूंगा, लेकिन सच्चे दिल से की जाने वाली तौबा कबूल होती है। इसका मतलब ये है कि जब हम तौबा करें उस वक्त हमें अपनी गलती का एहसास हो, निदामत हो और आगे ना करने का इरादा हो। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो रोज़ाना वही गुनाह किए जाते हैं और कहते हैं कि अल्लाह ताला ने तो वादा किया है वो हमें माफ़ कर देगा, हम जितनी बार माफ़ी मांगेंगे वो माफ़ कर देगा। हम रोज़ गुनाह करते हैं, रोज़ माफ़ी मांग लेते हैं, इसको तौबा नहीं कहते। इस चीज़ पर गौर करें कि तौबा है क्या, तौबा की हकीकत क्या है। इसका सच्चे दिल से मांगना अल्लाह ताला से बहुत ज़रूरी है। हम सब जानते हैं कि कायनात हमारे नबी के लिए बनाई गई, जन्नत बनाई गई, वो हमारे लिए सरचश्मा हिदायत है। उनसे तो कभी कोई गुनाह हुआ ही नहीं और वो तो सीधे जन्नत में जाना है, उनका कोई हिसाब ही नहीं है। उसके बावजूद वो रोज़ाना इस्तग़फ़ार किया करते थे और उन्होंने तमाम मुसलमानों को, सहाबा कराम को, अंबिया कराम को, सबको तलकीन की कि आप लोग रोज़ाना इस्तग़फ़ार किया करें, क्योंकि इस्तग़फ़ार से हमारे गुनाह धुलते हैं। एक दूसरी चीज़ जिससे हमारे गुनाह धुलते हैं वो है, एक तो है सदका और दूसरा है बीमारी। जब हम पे बीमारी आती है तो हम वावला करते हैं, शोर मचाते हैं, परेशान हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, लेकिन अगर हम अपनी बीमारी पर सब्र करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, इलाज भी करवाएं और इसके लिए दुआ भी करें, अल्लाह ताला से दुआ करके, अल्लाह ताला पे यकीन करके इसका इलाज करवा कर दवा लेना, ये भी हमारा ऐसा अमल है कि जिससे हमारे गुनाह धुलते हैं, अगर हम वाविला ना करें, अगर हम शोर ना करें तो। दूसरी चीज़ है सदका। सदके से हमारी मुसीबतें, बलाएं, परेशानियां टलती हैं और हमारे गुनाहों के लिए अगर हम सदका देते हैं तो इंशाल्लाह हमारे गुनाह भी धुलेंगे। अगर हम इस नियत से सदका देते हैं कि अल्लाह ताला हमारी दुनिया और आखिरत की परेशानियां दूर कर दे, हमें गुनाहों से हटा दे, हमारी माफ़ी को कबूल फरमा ले, तो इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। लेकिन इस चीज़ पर ज़रूर गौर करें कि जब हम तौबा करें तो हमारा दिल साफ़ होना चाहिए। जब अल्लाह ताला फरिश्तों को हमारे पे तैनात करता है, हर रोज़ असर के बाद फरिश्ते तब्दील कर दिए जाते हैं जो जज़ा और सज़ा लिखते हैं, जो हमारे अच्छे और बुरे अमाल लिखते हैं। जब अल्लाह ताला के पास जाते हैं और अल्लाह ताला पूछता है कि मेरा बंदा क्या कर रहा था, अल्लाह ताला को पूछने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो चाहता है कि मेरा बंदा कुछ ऐसा कर रहा हो, नेकी का काम, कि जब फरिश्ता आकर मुझे बताए तो मैं फ़ख्र महसूस करूँ, मैं अच्छा खुश महसूस करूँ, खुशी महसूस करूँ। तो वह फरिश्ते से पूछता है कि मेरा बंदा क्या कर रहा था। अगर बंदा नेकी में होता है तो फरिश्ता बताता है कि वो नेकी के अमल में था, अल्लाह ताला को खुशी महसूस होती है। और जब बंदा कुछ गलत काम में होता है तो अल्लाह ताला को ये चीज़ अच्छी नहीं लगती, वो चाहता है कि मेरा बंदा अच्छा काम कर रहा होता। इसके अलावा कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बंदों के साथ कुछ बुरा करते हैं और उसके बाद अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लेते हैं और समझते हैं कि हमें माफ़ कर दिया जाएगा, और आगे से उनका ये जवाब होता है कि अल्लाह ताला और मेरा मामला है, अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर देगा, मुझे यकीन अल्लाह ताला माफ़ कर देगा, मैं जानूँ अल्लाह जाने। ऐसा नहीं, अल्लाह ताला ने बहुत वाज़ेह तौर पे कहा है कि जो मामला मेरा और बंदे का है मैं वो माफ़ कर दूंगा। लेकिन अगर किसी ने किसी बंदे के साथ कुछ गलत किया है तो जब तक कि वो बंदा माफ़ ना करे, वो दूसरा इंसान जिसके साथ ज्यादती हुई वो माफ़ ना करे, तब तक माफ़ी नहीं है।
تو اس لیے یہ گمان کرنا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں گے اور ہماری معافی ہو جائے گی، یہ غلط ہے۔ جس انسان کے ساتھ آپ نے غلط کیا اس انسان سے معافی مانگیں، اگر وہ انسان آپ کو معاف کرتا ہے تو آپ کو معافی ملے گی۔ اگر کوئی شخص کسی سے پیار کے وعدے کرتا ہے، چھوڑ دیتا ہے، جھوٹے وعدے کرتا ہے، اپنے ٹائم پاس کے لیے کرتا ہے، اپنے تفریح کے لیے، اپنے وقت کو اچھا بنانے کے لیے کرتا ہے، یا شادی کے وعدے کرتا ہے اور وہ جھوٹے ہوتے ہیں، یا کسی کی مدد کرنے کا وعدہ کرتا ہے اور مدد نہیں کرتا، کسی کو مالی طور پہ مدد کرنے کی وعدے کرتا ہے اور اس کو مدد نہیں کرتا، کسی کی امید توڑتا ہے۔ اگر کوئی شخص کوئی ایسی بات کہتا ہے جو اس شخص کو تکلیف پہنچے، جو اسے بھولے نہیں، اس کو دکھ دے، یا کسی انسان کا ایسا عمل جو دوسرے انسان کو تکلیف دے اور اس کو بہت زیادہ دکھ پہنچائے، تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ جب ہم کسی انسان کے ساتھ کچھ بھی برا کرتے ہیں کہ اس بندے کو تکلیف پہنچے یا اس کو اذیت ہو یا وہ اس چیز کی وجہ سے بے سکون ہو جائے یا اس کو کوئی بھی کسی بھی قسم کی تکلیف ہو، تو جب تک ہم اس بندے سے معافی نہیں مانگیں گے، اس انسان سے معافی نہیں مانگیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف نہیں کرے گا۔ تو اس لیے لوگوں کا یہ گمان کرنا کہ ہمارا اور اللہ کا معاملہ ہے، ہم اللہ سے معافی مانگ لیں گے، تو یہ غلط ہے۔ جب تک وہ انسان معاف نہیں کرے گا ان کو معافی نہیں ملے گی۔ اور پھر ایسے انسان جو دوسروں کو دکھ اور تکلیف دے کر سجدے میں اللہ تعالیٰ سے اپنی خوشیاں مانگتے ہیں تو وہ بھول جائیں، کیونکہ جب تک وہ دوسروں کی تکلیف اور اذیت کا سبب بنے رہیں گے وہ اللہ تعالیٰ سے امید نہ کریں کہ ان کو خوشیاں ملیں گی۔ انسانوں کے ساتھ ہوتا بہت کچھ ان کو سمجھ نہیں آتی۔ بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی کے ساتھ کچھ برا کرتے ہیں اور اس کے بعد دوسرے دن ہمارے ساتھ کچھ برا ہو جاتا ہے، ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ اس کے ساتھ برا کیے کی سزا ہے۔ تو ہم اگر اس چیز کو سمجھیں تو برا ہی نہ کریں۔ اگر کسی کے ساتھ برا ہو جائے، ہم سے غلطی سے ہو جائے یا جان بوجھ کے ہو جائے، کسی بھی طریقے سے ہو جائے، تو اس انسان سے معافی مانگیں اور پھر اللہ سے معافی مانگیں تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ معاف کر دے گا، اگر وہ شخص معاف کر دیتا ہے تو دوستوں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اس چیز کو یاد رکھیے گا کہ توبہ کی حقیقت یہ ہے کہ سچے دل سے توبہ کی جائے اور دل میں یہ یقین ہو کہ انشاءاللہ آئندہ ہم نے نہیں کرنا، یعنی پچھلے پر افسوس ہو اور آگے نہ کرنے کا ارادہ ہو تو توبہ قبول ہوتی ہے۔ اور اگر آپ نے کسی انسان کے ساتھ، کسی بندے کے ساتھ برا کیا ہو تو پھر اس بندے سے جب تک آپ معافی نہیں مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ آپ کی عبادتیں، آپ کا سکون مانگنا، آپ کا خوشی مانگنا پھر سب فضول ہے۔ تو اس لیے اس شخص سے معافی مانگیں جس کے ساتھ برا کیا ہو۔ اور امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجیے گا اور نیچے لگے ریڈ بٹن کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا، ساتھ ہی بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا تاکہ ڈیلی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اس کے علاوہ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے بتا دیجیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی اچھی لگی، یا آپ کو آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں، کیا سننا چاہتے ہیں، وہ بھی آپ کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ویڈیو کے لاسٹ میں اس کے سینٹر میں جو لوگو آئے گا اس پہ کلک کر کے بھی آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ اگر آپ میری ویڈیوز کو شیئر کر دیں تو اس سے زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو جائیں گے۔ اور امید کرتی ہوں کہ آپ میرا ساتھ دیں گے میرے نئے چینل کو پروموٹ کرنے میں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہوں اور زیادہ سے زیادہ جو انفارمیٹیو میں ویڈیوز لگاتی ہوں وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکیں۔ آج کے لیے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔